अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं कि अपने इंडिया में पंजाब में राजपुरा बोल करके एक ये सिटी है, तो वहाँ की एक पंजाबी महिला ने इस्लाम कबूल किया है। तो चलिए अभी उस वीडियो को देखते हैं और देखते हैं कि वो क्यों इस्लाम कबूल किया है। राजपुरा पंजाब की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। मेरे वालिद का नाम शिवराम भगत था, वालिदा का नाम शूमी बाई था। मेरा ताल्लुक़ पंजाब के राजपुरा ज़िले पटियाला के भगत ख़ानदान से था। हम लोग 3 बहनें थे। मेरे अल्लाह को मुझसे प्यार था और मेरे रब ने करम किया कि ईमान की दौलत से नवाजा और कुफ्र को मुझसे दूर किया, और बाज़ाहिर मुस्लिम औरत की सतर पोशी मेरे इस्लाम लाने का सबब बनी। हमारा घराना गरीब था। मेरी वालिदा की बहन की शादी एक बड़े घराने में हुई। जब मेरी शादी हुई उस वक्त मेरी उम्र 20 साल थी। मेरी खाला ने सोचा कि मेरी भांजी भी बड़े घर में आ जाए, इसीलिए उन्होंने अपने देवर के बेटे से, जो कि CBI ऑफिसर थे, मेरी शादी करा दी। मेरी वालिदा अमीर गरीब के खौफ की वजह से शादी पर आमादा ना थी। एक तरह ज़बरदस्ती शादी कराई गई। शादी के बाद मालूम हुआ कि जिनसे मेरा बंधन बंधा है वो बेहद लापरवाह और शराबी हैं। ससुराल में मेरा हाल तो नौकर से भी बदतर था और मैं कठपुतली की तरह ससुराल मायके में घुमाई जाती। 1970 में मेरी शादी हुई और 1973 में मेरा बेटा पैदा हुआ। उस वक्त मैं बेहद सितम रशीदा हालत में अस्पताल में थी। मेरी माँ ने भी मेरी परवाह छोड़ दी। बेचारी क्या करती, हालात ही ऐसे थे। मैंने लोगों के झाड़ू बर्तन किए और ऐसे हालात में अल्लाह ने 2 बेटे और एक बेटी की मुझे माँ बना दिया। अल्लाह ने मुझे दिमाग बहुत तेज़ दिया। मैंने 1980 में सिलाई कढ़ाई के कारखाने में 250 रुपये माहाना तनख्वाह पर काम शुरू किया। वहीं से मेरा इस्लाम से ताल्लुक़ जुड़ा। वो कारखाना किसी हिंदू का था, लेकिन उसमें नौकर मुसलमान थे और सभी मुसलमान बरेलवी ख्याल के थे। मैं साड़ी पहनकर कारखाने जाती और मेरा ब्लाउज बगैर आस्तीन का होता था। मुस्लिम वर्कर बोले, बहन जी आप हमारा ईमान ख़राब करती हैं। मैं बोली, ईमान क्या होता है? वो बोले, हम लोग मुसलमान हैं और हमारे यहाँ मुस्लिम औरतें सतरपोशी यानी पूरी ढकी छिपी रहती हैं, और इसीलिए मर्दों का ईमान भी सलामत रहता है और औरतों का भी। मैंने कहा कि ईमान क्या है? बोले कि एक कलमा है, वो पढ़ा जाता है। मैं बोली कि वो तो मुसलमान औरतें हैं, अपने धर्म की वजह से करती हैं। मुस्लिम वर्कर बहुत दरमंदी से बोले, बहन जी आप चाहे जो भी हों, हमारा दिल चाहता है कि आप भी हमारी माँ बहनों की तरह कपड़े पहने। मेरे दिल में उनके ईमान की सदरपोशी की बात घर कर गई और मैं सोचने लगी कैसा अच्छा ईमान है इनका, और इनके यहाँ किस कदर औरत की इज्जत की जाती है। और उन वर्कर्स के ईमान के अंदर आने के लिए मेरा दिल बेकरार हो गया। अगले दिन मैंने कहा कि भाई मैं तुम्हारे ईमान में आना चाहती हूँ, मुझे क्या करना होगा? बोले एक कलमा है, वो पढ़ना होगा। मैंने कहा जल्दी मुझे पढ़ाओ। बोले कि हम नहीं पढ़ा सकते, हमारा बाबा पढ़ाएगा, और वो फला दिन आते हैं। अब मुझे उस फला दिन का बेकरारी से इंतज़ार रहने लगा। खुदा खुदा करके वो दिन आ गया। एक लंबा सा चौका और तरह तरह के गले में मालाएं पहने और हरी टोपी पहने बाबा कारखाने में तशरीफ़ लाए, और उन्होंने रुमाल पकड़वा कर कहलवाया, सल्ली अलैका या मोहम्मद, या अल्लाह, या मोहम्मद, या अली अल मदद कर मदद। ये उस ज़माने का मेरा ईमान था। जैसे कहा जो बताया मैंने कहा और पढ़ा, और बहुत ज़माने तक हर वक्त ये विर्द करती रही। और मुझे बताया गया कि कब्रों पर जाना है। मैं उन बाबा की मुरीद बन गई और मैंने हिंदुस्तान के बड़े बड़े मज़ारों पर हाज़िरी दी और जैसा वहाँ होता देखा वैसा करती रही। मैंने साड़ी की जगह सूट पहनना शुरू किया और खुद कपड़े डिज़ाइन करना शुरू किए, और मेरे डिज़ाइन ड्रेस की बहुत कीमत लगी। मैंने अलग से मशीन खरीदी और खुद डिज़ाइन करके ड्रेस तैयार किए और बाज़ार में फ़रोख्त किए। मेरा कारोबार चल निकला। 1982 में ओखला फेज़ 2 में मैंने अपने कारखाने की बुनियाद डाली और अलग से मुस्लिम वर्कर्स रखे। मुझे कमाने की धुन लग गई और अल्लाह ने काबिल बना दिया कि नेहरू नगर नई दिल्ली में 3 मंजिला एक पूरा कैंपस खरीद लिया। हाँ, एक और बात याद आई। जब मैं कारखाने में काम करती थी, बाबा को खानका की ज़रूरत थी। मेरी माँ ने एक दुकान मेरे नाम कर दी थी, वही उनकी कुल जायदाद थी। मैंने अपनी माँ से कहा वो दुकान के कागजात दे दो, मुझे एक मकान खरीदना है। मैंने माँ से झूठ बोला, वरना माँ भी कागजात ना देती।
میں نے کاغذات لے کر وہ دکان اس زمانے میں 12,000 میں فروخت کر دی۔ 11,000 ان بابا کو خانقاہ کے لیے دیے، 1,000 خود رکھے۔ اس وقت سروس کرتی تھی، 250 روپے تنخواہ، 3 بچے اور خود، اور مکان کا کرایہ 1,000 کرایہ جمع کیا، اور دلی کورٹ پٹیالہ ہاؤس میں جا کر باقی پیسے سے اسلام قبول کرنے کی کارروائی پوری کی۔ بس اس وقت اللہ کے نام پر دینے کی دھن سوار تھی۔ میں چاہتی تھی کہ کماؤں اور اللہ کے لیے لٹاؤں۔ مجھے کمانے کی دھن لگ گئی۔ نہرو باغ میں اللہ نے جائیداد دلوا دی۔ وہاں جو ورکرز کام کرتے تھے وہ نماز نہیں پڑھتے تھے، البتہ نماز کے بہانے جاتے اور باہر جا کر پکچر دیکھنے چلے جاتے، اور میں نمازیوں کو ہی کام پر رکھتی تھی، مگر وہ ورکرز چالاکی کرتے تھے۔ میں نے سوچا کہ مجھے ایسی جگہ کارخانے کی تلاش کرنی چاہیے جہاں مسجد کارخانے سے ملی ہوئی ہو۔ تب میں نے حاجی کالونی غفور نگر میں زمین خریدی اور کارخانہ ادھر شفٹ کیا، لیکن ادھر چوک میں اکیلی کام کرتی تھی اور مسلم ایریے میں مسجد کی وجہ سے شفٹ ہوئی تھی تاکہ ورکرز نماز پڑھیں اور دیر تک غائب بھی نہ ہوں کہ کارخانے میں کام کا نقصان نہ ہو۔ لیکن ادھر کے مسلمانوں نے مجھے بہت تنگ کیا۔ یہ کیسے مسلمان بنی ہے، لڑکوں سے کام کراتی ہے، طرح طرح کی باتیں۔ میرا ذہن پریشان ہو گیا، حتیٰ کہ میرا کارخانہ ٹھپ ہونے لگا اور میں بچوں کے پاس نہرو نگر چلی گئی۔ کام بالکل بند ہو گیا۔ میں غریبی میں چلی گئی، فاقے ہونے لگے۔ میں نے قطرن بھیجنا شروع کیا، اور پھر کچھ سہارا شروع ہوا۔ پھر کچھ اچھی مسلمان بہنیں ملی، انہوں نے سہارا دیا۔ اسی طرح مولوی ذوالفقار صاحب نے میری بڑی رہنمائی کی۔ انہوں نے مجھے اپنی ماں بنا لیا اور حقیقی ماں کی طرح میرا خیال رکھنے لگا۔ میں نے حاجی کالونی جامعہ نگر نئی دلی 25 میں پھر کارخانہ شروع کیا اور نائٹی ٹاپ پٹیالہ سلوار کی ڈیزائن کر کے مارکیٹ میں فروخت کرنا شروع کیا، اور یہاں بھی میں نے عمارت بنا لی اور خود بھی ادھر ہی شفٹ ہو گئی۔ اور تب میں نے جانا کہ جس اسلام پر میں چلتی ہوں قبر پرستی وہ صحیح نہیں ہے، کلمہ صحیح کیا ہے۔ اب معلوم ہوا نماز یہاں آ کر سیکھی، قرآن کریم پڑھا، تبلیغی جماعت کی بہنوں سے میل جول پیدا کیا۔ میں نے جب نماز سیکھی اور اس کو ادا کیا تو سمجھ میں آیا کہ حدیث نبوی نماز مومن کی معراج ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ نماز واقعی معراج ہے۔ رمضان مبارک کا مہینہ تھا، میں روزے برابر رکھتی رہی، نماز ادا کرتی رہی، نماز کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتی تھی۔ مجھے شوگر ہو گیا اور گھٹنوں نے کام کرنا بند کر دیا۔ جہاں میں رہتی ہوں وہاں ایسے پورشن میں کہ بآسانی کرایہ دار بھی رکھتی ہوں۔ لیلۃ القدر آ گئی، سب لوگ کھڑے ہو کر نوافل میں مصروف تھے۔ میں بھی اس رات جاگ رہی تھی، پیروں کے درد کی وجہ سے اٹھ نہ سکتی تھی۔ کسی مسلم بہن نے بھی مجھے اس رات کے بارے میں کچھ خاص نہ بتایا، اور میرا دل پھٹ جا رہا تھا کہ کوئی آئے مجھے تسلی دے، اس رات کی عظمت کے بارے میں بتائے۔ میں ایسے میں کیسے عبادت کروں، کوئی میری مدد کرے۔ پھر بے بسی کی کیفیت طاری ہوئی، میں بیٹھے بیٹھے سجدے میں جا گری اور اسی طرح مالک کے سامنے افواؤں کی تڑپ تڑپ کر روئی۔ روتے روتے زور زور سے میری چیخیں لگ گئی، مجھے کچھ ہوش نہ رہا، بس اللہ اور میں فریادی۔ میری یہ بے بسی کہ عبادت اور نماز بھی کھڑے ہو کر نہ پڑھ سکوں، اس کا احساس ہوا کہ یکایک مجھے لگا میں کھڑی ہو سکتی ہوں، اور میں سیدھی کھڑی ہو گئی اور میں نے کھڑے ہو کر خوب نماز ادا کی، اور میں جو چلنے پھرنے سے معذور تھی چلنے پھرنے لگی۔ اور کئی سال تک میں ایسے ہی رہی کہ مجھے کوئی بیماری نہیں تھی، میری شوگر بھی ختم ہو گئی۔ پھر دنیا داری میں پھنس گئی اور پھر وہی بیماری۔ میں نے فضائل اعمال پڑھنا شروع کی۔ جب میں نے یہ پڑھا کہ جس کا بیٹا حافظ قرآن ہوگا آخرت میں اس بیٹے کی ماں کو تاج پہنایا جائے گا، میں تڑپ گئی، یا اللہ اب میں کیا کروں؟ میرے 2 بیٹے ہیں، ان کی شادی ہو چکی ہے، بچے بھی ہو گئے، کیونکہ میں بس صلی علی یا محمد، المدد کر مدد اور قبروں پر جانے کو مسلمان ہونا سمجھتی تھی۔ بس خود ہی مسلمان بنی رہی۔ لڑکے خاندانی حالت پر ہیں، ان کی شادی میں نے ہندو لڑکی سے کی، اور مجھے پھر اس نعمت سے محرومی نے مجھے دکھی کر دیا۔ میں جارو قطار روئی کہ سب کی ماں کو تاج پہنایا جائے گا، میرے لیے کوئی تاج نہ ہوگا۔ دوستو اگلے پارٹ میں ہم دکھائیں گے کہ آگے چل کے ان کے پتی نے کیسے اسلام قبول کیا اور انہوں نے اپنے کتنے بچوں کو مشرف اسلام کیا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔